वालेकुम नाज़रीन। आप देख रहे हैं प्राइम पोस्ट न्यूज़ का बराह रास्त शो अपने मेज़बान मोहम्मद जलाल के साथ। जी हाँ नाज़रीन, आज हमारे इस शो में जुड़ चुके हैं वादी के मशहूर और मारूफ मालिज और तबीब डॉक्टर निसारुल हसन साहब। तो सबसे पहले हम डॉक्टर साहब का इस बराह रास्त शो में खैर मकदम करते हैं। डॉक्टर साहब खैर मकदम हमारे इस बराह रास्त शो में। शुक्रिया मुझे इस प्रोग्राम में बुलाने के लिए। शुक्रिया। डॉक्टर साहब, चूंकि हमारा आज का मौजू जो है आपके साथ गुफ्तगू के हवाले से रहेगा कि जो जंक फूड्स हैं जिनका अब हमारे यहाँ कश्मीर में बहुत ज़्यादा हमारी जो नई पौध है उसका इस्तेमाल हो रहा है और उसके मुज़िर असरात भी हम जो हैं वो देख रहे हैं, उसका मुशाहिदा कर रहे हैं। तो ऐसे में हमारे यहाँ किस तरह से हम गिना सकते हैं जो जंक फूड्स हमारे यहाँ कश्मीर में जिनका इस्तेमाल होता है और जिन जंक फूड्स की वजह से हमारे यहाँ कश्मीर में अब जो नई जनरेशन पर बहुत ही ज़्यादा जो है मुज़िर असरात आए रोज़ जो है वो सामने आ रहे हैं। तो इस पे आप क्या कहना चाहेंगे? जी डॉक्टर साहब। देखो, कुछ ही साल पहले अगर ना मैं 30-40 साल पहले की बात अगर कश्मीर के हवाले से अगर आप बात करोगे तो यहाँ पे एक ट्रेडिशन था, एक अपना कल्चर था खाने का। यहाँ का घर घर का खाना बन जाता था, वही लोग खाते थे, चाहे अमीर होते थे गरीब होते थे। और अगर खास तौर पे आप गाँव में, रूरल एरियाज में, वहां पे अपनी सब्जियां होती थी, अपना तेल जो हम तिल गगुल तेल यथवाना सोच करान यूज, फल जो था विदाउट रंग रोगन था। आजकल के जो इस वारियन मज सब्जी आसान सो विदाउट फर्टिलाइजर्स आसान युस सन बाकी चीज अगर पन कॉकर तशर तुम पन ठूल तज अजिक पे ब्रॉयलर ठूल कहें यम ना आज प्रोसेस कॉकर तान प्रोसेस्ड उमन पे इंजेक्शन दिवान, उमन फैटनिंग खतर दिवान। सो बहरहाल मेरा मेरा ये मतलब था, एक कल्चर था, एक ट्रेडिशन था खाने के हवाले से। खालिस खालिस जिसको हम कहते हैं, शुद्ध जिसको हम कहते हैं कि खाना मिलता था। और यहाँ पे कश्मीर के हवाले से जो बीमारियां थी इन द पास्ट ना, जो इस के हवाले से बहुत कम थी। और वी वर हेल्दी, हमारे बच्चे भी हेल्दी थे। और आपने बुजुर्गों को देखा होगा कैसे हेल्दी अभी भी है, इन 100 years 90 years सम ऑफ देम आर स्टिल लिविंग, दे आर विदाउट डिजीज। और उसकी एक वजह यही है कि वो घर का खाते थे, अपनी घर की सब्जियां खाते थे, अपना घर का तेल खाते थे। दे वर नॉट टेकिंग एनीथिंग, ना आता था यहाँ पे पहले। यहाँ पे सारा कुछ जो था वो यही उगता था और खालिश उगता था, वही खाते थे। अब ओवर द डेकेड्स जो दुनिया भर में एक वेस्टर्नाइज्ड कल्चर का इम्पैक्ट आ गया, वहां पे क्या हुआ कि वहां पे लाइफ तेज हो गई। तो उससे पीपल आर रनिंग एंड दे वांट फूड आल्सो टू बी वेरी फास्ट, फास्ट फूड्स। तो मैं डेफिनेशन के हवाले से अभी बोलूंगा कि जंक फूड या फास्ट फूड या बाकी जिस तरह से लोग इसको नॉमेनक्लेचर या टर्मिनोलॉजी देते हैं, ये आई विल टेल यू। लेकिन जो वेस्टर्न कल्चर हो गया फास्ट फूड का, कि बिकॉज इट इज जस्ट लाइक, बिकॉज दे आर रनिंग फास्ट लाइफ हो गई, सो दे वांट प्रोसेस्ड फूड, क्विक फूड। सो उसकी वजह से इस जो फास्ट फूड या जंक फूड का इनकाद हो गया। सो पीपल आर नाउ रिजोर्टेड फ्रॉम दिस, जो ट्रेडिशनल फूड था, घर का खाना था, नाउ दिस हैज चेंज्ड इनटू दिस फास्ट फूड या जंक फूड आप कहोगे। तो इस कश्मीर के हवाले से क्या हो गया, एक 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 जो जो यंगस्टर्स का जो माइंडसेट हो गया कि यहाँ पे रेस लगी कि जो वेस्टर्न है उसको इम्बाइब करना है, कॉपी करना है। इट इज जस्ट ए क्रेज। सो उस रेस में जो है पीपल ऑल्सो वेंट इन टू दैट। नाउ द अवेलेबिलिटी ऑल्सो, कि यहाँ पे जंक फूड अवेलेबल है। आप जिस तरह बाहर वेस्टर्न में, वेस्ट में है, उसी तरह यहाँ पे भी है। यहाँ के स्कूलों में भी है, हर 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 जगह है। यू कैन जस्ट गो टू एनीवेयर, यू विल हैव द जंक फूड। न सिर्फ शहरों में बल्कि गांव गांव में इसका अब कल्चर हो गया है एंड पीपल आर इनटू इट। दिस इज अ सॉर्ट ऑफ एन एडिक्शन नाउ। ये ऐसे है कि अगर आप अफीम खाओगे एक बार, तो 1 ग्राम
of afim, you are addicted for life. Similarly, if you just take junk foods once, especially child, तो he is addicted for life. इस तरह से addictive potential है इसका. जंक फूड जो डेफिनेशन के हवाले से अगर बोलोगे, अगर आप मुझसे बोलोगे, बिकॉज डिफरेंट जंक फूड्स मीन्स कि जो घर का खाना है वो नहीं, इट्स अ प्रोसेस्ड फूड. प्रोसेस्ड फूड मीन्स जो हाई कैलोरिक फूड है, जिसमें ज्यादा फैट होगा, जो मुज़िर है सेहत के लिए, ज्यादा शुगरी होगा या ज्यादा साल्टी होगा. सो तीनों चीज हैं बिकॉज दे आर अनहेल्दी. सो एंड इनका जो न्यूट्रिटिव वैल्यू है, जिस न्यूट्रिटिव वैल्यू मीन्स जो बैलेंस डाइट में होना चाहिए, मिनरल्स, वाइटामिन्स, प्रोटीन्स एंड फाइबर, जो बिल्कुल ना होने के बराबर है इनमें बेसिकली ज्यादा शुगरी कंटेंट होता है, इसमें ज्यादा जो है साल्टी कंटेंट होता है कहीं में, इस और कई सारे टेस्ट मेकर्स हैं और जिसका बड़ा एडिक्टिव पोटेंशियल है. इवन जो स्वीटनर्स इसमें है, शुगरी थिंग्स आल्सो, they are very addictive. So if a child takes it once, he is addicted for rest of the life. तो डॉक्टर साहब, चूंकि आपने वजह फरमाया इसकी डेफिनेशन में कि ये प्रोसेसिंग फूड है और इसके अंदर जो है बहुत सारे फिट्स जो है या कुछ कैलोरीज के अवेलेबिलिटी रहती है, तो ऐसे में एक चीज जो है, अगर हम हमारे यहाँ कश्मीर की बात करें, खासकर जो हमारे यहाँ जो मेजॉरिटी में जो यंग गर्ल्स है, उनमें हम जो है आज की डेट में माइग्रेन प्रॉब्लम देख रहे हैं, तो वो दिन ब दिन जो है बढ़ती जा रही है ऐसे. तो क्या कोई रिलेशन है इस माइग्रेन प्रॉब्लम के अंदर, जो अगर हम जंक फूड्स की बात करें, क्या कोई रिलेशन है इसके साथ, ऐसा कुछ? देखो हेल्थ इफेक्ट्स या इस जो जंक फूड्स है, जो आपने हेडेक के हवाले से बोला, तो मैं बोलूंगा कि इसके जो इल हेल्थ इफेक्ट्स हैं वो बहुत सारे हैं. जो मेजर इल इफेक्ट है जंक फूड्स का, वो मोटापन है. और मोटापन जब लोगों में जो ओबेसिटी या ओवरवेट आ जाता है, दिस इज एन हार्बिंजर ऑफ सो मेनी डिजीजेस. और बच्चों के हवाले से अगर आप कश्मीर के हवाले से बात करोगे, स्टैटिस्टिक्स अराउंड, अगर नेशनल जो फैमिली वेलफेयर की जो स्टडी है 5 लेटेस्ट, उसमें ये देखा गया कि दैट ओबेसिटी या ओवरवेट के हवाले से, स्पेशली बच्चों की अगर आप बात करोगे, तो इट हैज इंक्रीज सिग्निफिकेंटली टू द एक्सटेंट, अगर आप उस सर्वे का देखोगे, मैंने वो हाल ही में जिक्र भी की है अपने स्टेटमेंट में. सो जो चिल्ड्रन के हवाले से 1 in 3 children are obese in Kashmir. So that means जो obesity है, it's an epidemic not only in adults के हवाले से it is around 31%, but children के हवाले से at least 1/3 of children are obese. तो इस मोटापे की वजह से अगर आप देखोगे, बच्चों में शुगर की तकलीफ ज्यादा हो गई है, डायबिटीज we see it was a disease of adulthood. ये बड़ों में पाया जाता था डायबिटीज अगर आप पहले की बात, लेकिन अब बच्चों में भी खासा डायबिटीज है. मेनी चिल्ड्रन आर कमिंग टू आवर हॉस्पिटल्स विद दिस कंडीशन. तो सेकंड जो है, बच्चों में ये हम सुनते भी नहीं थे हाइपरटेंशन की बात. नाउ चिल्ड्रन आर कमिंग आल्सो विद हाइपरटेंशन. नॉट ओनली दिस, लेकिन अस्थमा की बीमारी जो है, ये भी मोटेपन की वजह से है, ओबेसिटी की वजह से था. और जो वेरी इंपॉर्टेंट है, अगर आप यंग आदमी जो एडोलेसेंट्स हैं, मतलब बच्चों का जो है, बेसिकली यंग पीपल आर कमिंग विथ हार्ट अटैक्स. एक वजह ये भी है कि ओबेसिटी आल्सो is a cause for heart attacks, for strokes young में, and one of the causes is obesity, which is because of this junk food. और अगर आपने देखा होगा कश्मीर के हवाले से, you go for an ultrasound, everybody will come with a fatty liver, and one of the reasons is this obesity, which is because of the junk foods. And large number of cancers, even in children, so are because of this overweight. जिसमें अगर आप फीमेल्स की बात करोगे, यहाँ पे नंबर 1 कैंसर है फीमेल कश्मीर के हवाले से ब्रेस्ट, and one of the risk factors is obesity. Second is uterine cancer, and
obesity is a big risk factor. It is linked to obesity. اگر آپ میلز میں دیکھو گے تو کولن بڑن اندرمن ہند کینسر is also because of یہاں پہ اگر آپ دیکھو گے بہت سارے لوگ جو ہے in the long run they come with, and one of the reason is this food habits, unhealthy food habits which gives rise to many types of cancers. تو اب آپ نے جو ہیڈ ایک کی بات کی ہے, آپ یہ جو میجر میں نے بولا ہیڈ ایک کی جو بات کی ہے, مائیگرین کی بات کی ہے, one of the reasons is because of these dietary things. Some people are basically aggravated, جو اس کا یہ headache, it is caused by these foods. Suppose some people are taking ice cream, some people are taking excessive chocolates, they come in the junk foods only. Some people are taking a lot of ice cream, so they are prone, this is a sort of a risk factor for high headache. Yes, بہت سارے لوگ جو ہمارے پاس آتے ہیں, food is a trigger for these headaches. اور جو reproductive جی فیمیلز میں جو ریپروڈکٹیو ایشوز بھی ہیں, انفرٹیلٹی بھی, جو بچوں کے حوالے سے کہ مطلب بہت سارے لوگ یہاں پہ میریڈ کپل دے آر وداؤٹ ایشوز, اس کی بھی ایک وجہ جو ہے بیکاز آف دس انہیلدی فوڈ ہیبٹس. تو ڈاکٹر صاحب اگر اب یہ جو اب واضح ہو چکا ہے کہ جو ہے جنک فوڈز کے بالکل ہی مضر اثرات ہیں, تو اس ساری صورتحال میں کیا کچھ رسپانسبلٹیز اب بنتی ہیں؟ اگر ہم ٹیچرز کی بات کریں, اگر ہم والدین کی بات کریں, یا ہم اس میں جو بھی جتنے بھی اسٹیک ہولڈرز ہیں جہاں سے اب اس کی پروسیسنگ بھی ہوتی ہے, تو بہرحال تو یہ چیزیں اب ٹریڈ میں یہ چیزیں تو چلتی رہتی ہیں, تو کس طرح سے ایک اویئرنیس چلایا جانا چاہیے انسٹیٹیوشن سطح پہ, یا ایک واقفیت ہونی چاہیے کہ کیا کس صورتحال میں کس طریقے سے ہمیں اس چیز کا جو ہے لمیٹیشن, یعنی اب محدود تناظر میں اس کا استعمال ہو, خاص کر بچوں میں اس کا استعمال ہی نہ ہو, تو کیا اس پہ آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ پہلے یہ ہم کو دیکھنا ہے ریزن. ایک ریزن میں نے جو بولا ہے کہ ایک ریس لگی ہے کہ یہ جنک فوڈس ہے کیونکہ ویسٹ میں ہے, اس لیے ہم کو بھی کھانا ہے ٹو بی ان دیٹ, کہ وی آر ان دا کراؤڈ. لیکن دوسری یہ وجہ ہے کہ چلڈرن آر بیسیکلی لوکڈ ان بائی ایڈورٹیزمنٹس. اگر آپ اپنے ہیرو کو, رول ماڈل کو ٹی وی پہ دیکھو گے چپس کھاتے ہوئے, ٹی وی پہ دیکھو گے کوئی جنک فوڈ لیتے ہوئے, اٹ ہیز اے ڈائریکٹ امپیکٹ آن دا چلڈرن اسپیشلی, کیونکہ آج کل کے زمانے میں پیپل آر گلوڈ ٹو دا اسپیشلی دا ینگ ٹو دا انٹرنیٹ. یہ جو بیسیکلی جو ٹیلی ویژن ایڈورٹیزمنٹ ہے, اس کا بڑا امپیکٹ ہے. دوسرا, اگر آپ اویلیبل رکھو گے بچوں کے اسکولس کے ارد گرد, ایون ان کیفیٹیریاز دے ہیو جنک فوڈ. آئی واز سرپرائزڈ ٹو گو ٹو سم اسکولس جہاں پہ میں نے دیکھا کہ کیفیٹیریاز میں ہیں, وہاں پہ جتنے بھی آؤٹ لیٹ اسکولس کے باہر ہوتے ہیں وہ جنک فوڈس دیتے ہیں, اور بیسیکلی بچے بھی یہی کھانا چاہتے ہیں. اور اسی بدقسمتی یہ ہے کہ پیرنٹس آلسو اپنے بچوں کو چپ کرانے کے لیے, ان کو سیٹسفائی کرنے کے لیے وہ بھی جنک فوڈ, چپس لاتے ہیں, چاکلیٹس دیتے ہیں, باقی چیزیں جو انہیلدی فوڈس ہیں وہ ان کو دیتے ہیں. تو اس کا یہ مطلب ہے کہ کئی ساری چیزیں ہیں, ملٹی فیکٹوریل چیزیں ہیں, جس سے بیسیکلی خاص طور پر بچے, children are roped in or into this junk food menace. تو اس لیے آپ نے بولا کہ کیسے اس کو روکا جائے. ایک تو پیرنٹس کی, بیسیکلی پیرنٹس ہیو اے ویری امپورٹنٹ رول, کہ بیسیکلی ہم کو ایز ڈاکٹرس, ایز ایکسپرٹس, میڈیا والوں کو ایک تو ہم پیرنٹس کی ایک ذمہ داری ہے. they have a pivotal role, they have a vital role, کہ وہ ان میں ایک سینسٹائزیشن, ایک اویئرنیس کرنی ہے پہلے ڈاکٹروں سے, میڈیا کے حوالے سے, تاکہ جب وہ اویئر ہو جائیں تو وہ اپنے بچوں کو اس مینیج سے روک دیں گے. سو دے ہیو اے ویری امپورٹنٹ رول. لیکن اس کے لیے میڈیا کا رول بنتا ہے کہ پیرنٹس کو اویئر کریں, پیرنٹس کو سینسٹائز کریں. تو اس کے بعد پیرنٹس کی ذمہ داری کے بعد گورنمنٹ کی ایک ذمہ داری ہے کہ وہ ایک بین کریں اسکولز کے باہر جو آؤٹ لیٹ ہیں, دے شوڈ ناٹ سیل دیز جنک فوڈس. ون سیکنڈ از جو اسکولز کے کیفیٹیریاز ہیں, دے شوڈ ناٹ آلسو سیل دا جنک فوڈس. اس سے کیا ہو جائے گا کہ یہ جو جب اویلیبلٹی نہیں رہے گی, تب دیز چلڈرن ول ناٹ بی ٹیمپٹڈ
for that. اور کیونکہ بچوں کو بیسیکلی they have no concept of healthy and unhealthy things. So parenting is important, schooling is important, and at government level they also have a responsibility to do away with this menace of junk foods, so that we have the present healthy children, and in the future also we have a healthy future by way of making our children healthy. تو ڈاکٹر صاحب آپ نے بجا فرمایا کہ آپ نے بات کی کہ کیا کچھ میجر اثرات ہیں جنک فوڈز کے، اور آپ نے ایک اہم چیز نقطہ جو ابھارا ہے وہ یہ کہ جو پیکارڈ مورفالوجی کے حوالے سے جس کی ہم دیکھتے ہیں کہ پھر اوبیسٹی اس کی وجہ سے رہتی ہے، تو ایسے میں ہماری جنریشن تو اس میں اب میں سمجھتا ہوں کہ میجارٹی میں اب اوبیسٹی جو ہے وہ بڑی پرابلم اب بن چکی ہے. ایسے میں ڈاکٹر صاحب آخر پر آپ سے میسج لینا چاہیں گے عوام الناس کے لیے، اور جتنے بھی لوگ ہیں، جتنے بھی ہمارے جو ناظرین تک ہماری بات پہنچے، اور ہم چاہیں گے کہ آپ سے، چونکہ ویسے تو ایک ایکسپرٹ آپ اس پہ نظر رکھے ہوئے ہیں کہ چونکہ آپ اسی سے وابستہ ہیں، آپ دیکھتے ہیں کہ ہیلتھ ایشوز خاص کر جتنے بھی یہ فوڈ آئٹمز استعمال میں لائے جاتے ہیں، تو ایسے میں کیا کہنا چاہیں گے آپ ایک نارمل کلچر کے طور پر بھی آپ بتا دیں آخر میں چلتے چلتے کہ جنک فوڈز مینلی یہاں پہ کیا کیا ہے جن کو استعمال میں لایا جاتا ہے، تو اسے آپ میسج رکھیں لاسٹ میں. دیکھو جنک فوڈس کے حوالے سے اگر آپ انومریٹ کرو گے جو بھی آج کل بچے کھاتے ہیں یہ جنک فوڈس ہیں، چاہے چپس کے حوالے سے، چاکلیٹس کے حوالے سے، اور فاسٹ فوڈس جس میں برگر آتا ہے، پیزاز آتے ہیں، جو آئس کریمز ہیں، کیکس ہیں، جو جتنے بھی پروسیس فوڈ ہیں، ایون فروزن فوڈس جو آج کل لیتے ہیں، چاہے آپ روٹیاں لوگے وہ بھی فروزن لیتے ہو، چاہے آپ میٹ لوگے وہ بھی آپ جا کے مال میں فروزن فوڈس بچوں کو دیکھتے ہو لیتے ہوئے گھر میں، پھر جسٹ ہیٹ اٹ اینڈ کوئکلی دے سرو. سو جتنے بھی آج کل یہ پروسیسڈ کنوینئنٹ فوڈس ہیں تو یہ جنک فوڈس میں آ جاتے ہیں. اس لیے میری میسج یہ ہوگی کہ بچوں کو زیادہ ایک ویری امپورٹنٹ چیز جو ہم بھول گئے کہ جنک فوڈس کے حوالے سے جو بچوں میں ایک ہے لرننگ ایبلٹیز کم ہو جاتی ہے، جس میں ایک اسٹڈی آ گئی ہے، اور جو مینٹل ایشوز آج کل آپ بچوں کے حوالے سے دیکھتے ہو، ون آف دا ریزن از دس ایٹنگ آف انہیلدی فوڈ. جو بھی مینٹل ایشوز ہیں آج کل بچوں کے حوالے سے they have risen exponentially and one of the reasons is junk foods. میری میسج رہے گی پیرنٹس کے حوالے سے کہ زیادہ سے زیادہ اپنے بچوں کو اور اپنے آپ کو بھی جتنا ہو سکے try to give homemade foods, try to give people enough of salads, try to give your children enough of fruits, fresh vegetables, and گھر کا کھانا. I would rate کہ گھر کا کھانا because processed foods they contain even some of the preservatives which have been proved to be cancerous. So اس لیے میرے پیرنٹس سے یہی التجا ہوگی کہ اپنے بچوں کو بچائیں، ہمارے فیوچر کو بچائیں، اور اس کی ایک آپ یہ کر سکتے ہو کہ that you can give your children homemade things. ڈاکٹر صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا اور ہمارے ناظرین تک وہ کارآمد باتیں پہنچائے جو آج کی ڈیٹ میں ایک برننگ ایشو بن چکا ہے. تو ایسے میں ہم ضرور چاہیں گے کسی اور موضوع کے ساتھ آپ کو پھر سے مدعو کریں گے. تب تک کے لیے آپ سے بھی اور اپنے ناظرین سے بھی آپ اجازت چاہیں گے. فی امان اللہ، خدا حافظ.